अलहमदुल्ला भाई, ये ओके। आपको ये इतना पता चले कि ये फाइल है और इसका मतलब होता है काम करने वाला, ये मफूल है यानी इस पर काम हुआ है। जिस तरह है ना, खाना खाने वाला फाइल है, खाने वाला फाइल है। अब जो खाना पड़ा हुआ है प्लेट में वो मफूल है, क्योंकि वो खाया जा रहा है, उस पर काम हो रहा है। और तीसरी चीज थी इसमें ज़र्फ, यानी वक़्त के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं ये जगह के लिए। जाहिर सी बात है, आप खाना खा रहे हैं तो किसी खास वक़्त में खा रहे हैं और किसी न किसी जगह में खा रहे हैं। ये नहीं है कि आप आसमान में बैठ के खा रहे हैं। ठीक है। तो जाहिर सी अगर आसमान पे भी खाएं तो वो भी एक तरह की जगह ही है। बहरहाल, वो तीन आप याद करें, उसको नहीं छोड़ना। जी अलहमदुलिल्लाह। ये हम जो बीच में वक्फा करते हैं, ये आपकी सहूलत के लिए इसलिए करते हैं, क्योंकि सर्फ नाव का अगर रोजाना पढ़ा ना तो फिर जो पिछला पढ़ा होगा वो भी नहीं याद रहेगा। तो इसलिए ये आपके पास मौका है कि आप थोड़ा थोड़ा मिल रहा है और आसानी से आपको समझाया जा रहा है, लिहाजा याद करें। जी आज इंशाल्लाह। थोड़ा सा रुकू लेंथी भी है और थोड़ा सा मुश्किल भी है। मुश्किल से ये इसलिए कह रहा हूँ कि इसके अल्फाज मानी जो है ना, वो थोड़े से डिफिकल्ट हैं, यानी नए अल्फाज आने वाले हैं। ठीक है, बहरहाल कोशिश करें, एक एक गिलास पे गौर करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, कुतिबा फर्ज किए गए, अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोजे। कुतिबा आपको कहा था, कतबा लिखने को कहते हैं, लेकिन अला सिले के साथ आ रहा है आगे। अलई, अलई कुम, असल में कुम तो ज़मीर है, अला लफ्ज़ है। तो ये इसका माना चेंज हो जाएगा, यानी वाजिब कर रहा है, फर्ज किए गए तुम पे, वाजिब किए गए, ज़रूरी किए गए तुम पर। अस्सियाम रोजे, सौमुन, साम सूमू, सौमुन रोजे को कहते हैं असल में। रोज़ा जो है ना, सौमुन, उस वक्त इस्तेमाल होता है कि आप किसी भी चीज़ से रुकें, किसी भी चीज़ को छोड़ दें। तो जाहिर सी बात है, रोज़े में आप खाना पीना बहुत सी चीज़ों को छोड़ दें, इसलिए रोज़े को रोज़ा कहा जाता है। क्यों रोज़े फ़र्ज किए गए? अच्छा, तुम पर रोज़े, कमा कुतिबा, जैसा काफ इसके लिए है, तशबीह के लिए, कमा कुतिबा, जैसा फर्ज किए गए थे, अलल लजीना, उन लोगों पर, मिन कबले कुम, जो तुमसे पहले थे, लअल्लकुम, ताकि तुम तत्तकून, परहेजगार बन जाओ, अल्लाह से डरने वाले बन जाओ। तत्तकून पहले मुजारे मुखातब का सीगा है, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। अय्याम मादूदात, मौसूफ सिफत है। अय्याम मादूदात, चंद रोजा, दोनों इसम है, क्योंकि इनके ऊपर तनवीन है। चंद रोज, अय्याम यौमुन की जमा है। ठीक है। यौमुन दिन को कहते हैं, अय्यामन चंद रोज, माहदूदात गिनती के। माहदूदतुन की जमा है माहदूदात, माहदूदतुन कहते हैं गिना हुआ, माहदूदात इसमें मफूल का सीगा है। इसमें मफूल यानी गिना हुआ। अय्याम माहदूदात, चंद रोज गिनती के। फमन गाना, बस, फिर जो कोई, मन शर्ती है, फमन काना, फिर जो कोई, मिन कुम, तुम में से, मरीजन, बीमार हो, मरीज हो, पेशेंट हो। औ या, औ का माना क्या होता है? या अम का माना भी होता है या। अला सफरिन, या सफर पर हो। फ़इद्दतुन, तो गिनती पूरी करो, तो गिनती, फ़इद्दतुन तो गिनती, मिन अय्यामिन उखर, दूसरे दिनों में। तो ये ब्रैकेट में लिखा हुआ है कि पूरी करो, ये आपको समझाने के लिए कह रहे हैं। फ़इद्दतुन तो मिन अय्यामिन उखर का मतलब होगा, तो गिनती पूरी करो, मिन अय्यामिन उखर, दूसरे दिनों में। उखर कहते हैं दूसरी को। मैं कहता हूँ ये चीज, और उखर यानी दूसरी चीज, मिन अय्यामिन उखर, दूसरे दिनों में। वअलल्लज़ीना, और उनकी, वअलल्लज़ीना, और उन पर, युतीकूनहु, जो फिदिये की ताकत रखते हैं। ठीक है, अताका युतीकू, इसका मतलब होता है ताकत रखना। युतीकू असल में ये फेले मुजारे का सीगा है, ये फेले मुजारे का सीगा है। और इसके साथ ये जमीर आई हुई है होगी। युतीकू नहू, जो फिदिये की ताकत रखते हैं। ताका युतीकू क्या मतलब है? ताकत रखना, कुवत रखना। फिदियतुन फिदिया है, और उन पर जो फिदिये की ताकत रखते हैं। फिदियतुन, तो आमू, फिदिया है तो आमू, खाना खिलाना, मिस्कीन, एक मिस्कीन को। फमन, फिर जो कोई, ततव्वा खैरन, ये लफ्ज पहले भी गुजर चुका है। फमन, फिर जो कोई, ततव्वा, ये आपने सवाल भी किया था, इकबाल साहब, मुजाहिद इकबाल साहब, आपने सवाल भी किया था इस पर, जो सफ़ा मरवा के दरमियान वो थी। ये फिर बिल्कुल। वही आयत का टुकड़ा आ रहा है। फमन ततव्वा, ततव्वा फेले माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है। ततव्वा, ततव्वा असल में कहते हैं कि अपने आप को नेकी के काम में तकल्लुफ में डाल देना। ठीक है। तो यानी
نیکی فرض نہیں ہے، اس کے باوجود کرنا اس کو تطوع کہتے ہیں۔ فمن تطوع خیر، پھر جو کوئی خوشی سے کرے نیکی، فهو خیر اللہ، تو وہ بہتر ہے، لہو اس کے لیے۔ وَأَن تَصُومُوا، اور روزہ رکھنا ہی، ان تسومو، اور روزہ رکھنا ہی، خیرن بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، ان کن تم تعلمون، اگر تم علم رکھتے، تعلمون فعل مضارع، شہرو رمضان، مہینہ رمضان کا، شہرو، شہر مہینے کو کہتے ہیں، سنتن سال کو کہتے ہیں، عامن بھی سال کو کہتے ہیں، شہر مہینے کو کہتے ہیں، شہر رمضان مہینہ رمضان کا ہے، الذی وہ انزلہ، ماضی مجہول، مجہول کیسے کہ پہلے حرف پر پیش ہے، انزل فی وہ جس میں اتارا گیا، القرآن قرآن، ہدن جو ہدایت ہے، للناسی لوگوں کے لیے، بینات اور واضح روشن دلیلیں پروف ہیں، من الہدا ہدایت کی، والفرقان اور فرق کرنے والا، فرقان اس میں فاعل کا صیغہ بھی ہے، یعنی فرق کرنے والا، باطل حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا، قرآن کو ایک نام قرآن کا فرقان ہے، فرقان کہتے ہیں حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا۔ اللہ اکبر۔ فمن، پس جو کوئی شاہدہ پا لے، شاہدہ فعل ماضی کا صیغہ، واحد مذکر غائب کا، شاہدہ فعل ماضی گزرے ہوئی، شاہدہ پا لے، ٹھیک ہے، یہ اگر اس کا مصدر ہوتا ہے، جس طرح آپ نے پڑھا تھا نا، جامد مصدر مشتق، ٹھیک ہے، مصدر کہتے ہیں کہ جو لفظ نہ خود کسی سے بنے اور نہ اس سے بلکہ مصدر وہ ہوتا ہے، پہلے کہ سمجھ لیں، جامد، جامد وہ لفظ ہوتا ہے نہ اس سے کوئی بنے اور نہ یہ خود کسی سے بنے، جس طرح زید یہ کسی لفظ سے نہیں بنا، اس طرح جامد مصدر مشتق، مصدر یہ ہے کہ یہ لفظ خود تو کسی سے نہیں بنا لیکن اس سے آگے الفاظ بنیں گے مصدر، تو شہود مصدر کو کہتے ہیں، شہود کا مطلب ہوتا ہے پانا، پا لینا، حاصل کر لینا کسی، اسی سے یہ فعل ماضی کا صیغہ بنایا گیا، مصدر سے، شہود ان سے، شاہدہ پا لے، منکم الشہر تم میں سے، اس مہینے کو، شہر مہینے کو کہتے ہیں، فل یا سم ہو تو اس کے روزے رکھے، لیا سم، فا تو سبب یہ جزائیت کے لیے ہے نا، تو یہ لیا سم امر کا صیغہ ہے، لیا سم، تو اس کے تو چاہیے اسے کہ اس کے روزے رکھے، امر کے صیغے کے ساتھ اگر شروع میں لام آ جائے، لامے اس کے نیچے کسرہ ہو، تو اس کے امر کے صیغے کے ساتھ پھر اردو میں معنی یہ کیجیے، چاہیے کہ یہ کام کرے، چاہیے کہ تم کھاؤ، لیا کو، لیا کل کا مطلب ہوگا چاہیے کہ تم کھاؤ، لیا ضرب کا مطلب ہوگا چاہیے کہ وہ تم مارو، فل یسمو تو چاہیے کہ اسے روزے رکھے، ومن کانا اور جو کوئی مریضن بیمار ہو، ولا سفر یا سفر پر، فعدتن تو گنتی پوری کرے، من ایام اخر دوسرے دنوں میں، یہ پھر وہی آیت آ رہی ہے، یریدو چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے، فعل مضارع کا صیغہ ہے، یریدو وہ چاہتا ہے، مجھے مجعول کا یریدو، ارادہ یریدو، چاہتا ہے اللہ، بکم تم پر، یسرا آسانی، ولا یریدو اور نہیں چاہتا، بکم العسرا تم پر تنگی، الیسرو کا مطلب ہوتا ہے آسانی، والعسر کا اور العسر کا مطلب ہوتا ہے تنگی، پریشانی، ولی تکملو یعنی اللہ تم پہ آسانی چاہتا ہے، مشکل نہیں چاہتا، ولی تکملو اور اس لیے کہ تم پوری کرو، اور اس لیے کہ تم پوری کرو، العدت گنتی، عدتن گنتی کو کہتے ہیں، کاؤنٹنگ، ولی تکبرو اور تاکہ تم بڑائی بیان کرو، امر کیسی ہے، اللہ اللہ کی، علی اس پر، ما ہداکم کہ ہدایت کی اس نے تم کو، کم تم کو، ولعلکم اور تاکہ تم تشکرون شکر کرو، وَإِذَا سَأَلَكَ اور جب سوال کریں آپ سے، سألا سوال کرنے کہتے ہیں، کا آپ سے، اور جب سوال کریں آپ سے، عبادی میرے بندے، جی مانا میں، میرا ضمیر ہے، عبادی میرے بندے، عنی میرے متعلق، ان کا مطلب کیا ہوتا ہے، سے کے متعلق، سے مانا بھی ہوتا ہے ان کا، اور کے متعلق، انی میرے متعلق، فانی تو کہ میں تو قریب، فانی تو کہیے میں تو قریب نزدیک ہوں، قریب ہوں، اجیب قبول کرتا ہوں، عجاب اجیب کا مطلب ہوتا ہے قبول کرنا، جواب دینا، اجیبو میں جواب دیتا ہوں، قبول کرتا ہوں، دعوی دعا، الداعی دعا کرنے والے کی، داعی اس میں فاعل دعا کرنے والے کی، اذا جب، دعانی وہ مجھے پکارتا ہے، اصل میں تھا دعانی، یا ختم کر دیا گیا، دعانی ہو گیا، جب وہ مجھے پکارتا ہے، فل یستجیبو تو چاہیے کہ حکم مانے،
تو چاہیے کہ حکم مانے، اصل میں یہ جو ہے نا فا تو ویسے ہے نا، تو پھر شروع میں لام آیا ہے، یستجیبو تو امر کا صیغہ ہے، لیکن لام شروع میں آئے گا تو کیا اردو ہوگی، چاہیے کہ، فل یستجیبو تو چاہیے کہ حکم مانے لی میرا، ولی یؤمنو پھر لام آ گیا امر کا صیغہ ہے، اور ایمان لائیں، ولی یؤمنو بی مجھ پر، لعل تاکہ ہم وہ یرشدون ہدایت پائیں، یہ رشتن کہتے ہیں ہدایت کو، سیدھے راستے کو، یرشدون فعل مضارع جمع کا، مذکر غائب کا، یرشدون وہ ہدایت پائیں، احلہ حلال کیا گیا لکم تمہارے لیے، لیلۃ الصیامی، لیلن رات کو کہتے ہیں، لیلۃ الصیامی روزوں کی راتوں میں، یعنی روزے رمضان کی راتوں میں، الرفثو مشغول ہونا، مشغول ہونا، الا نسائکم اپنی عورتوں سے، یعنی خاوند بیویوں سے، روزوں کی راتوں میں مشغول ہونا، الا نسائکم اپنی عورتوں سے، نساء جمع ہے، عورتوں کے لیے لفظ آتا ہے، سورہ نساء بھی ہے چوتھے پارے میں، یعنی عورتوں کے متعلق، الہ نسائکم اپنی عورتوں سے، ہن لباسن وہ پردہ ہیں، ہن لباسن وہ پردہ ہیں، وہ لباس ہیں، کوئی منع بھی کر سکتے ہیں، ہن یہ ضمیر ہے، خواتین کے لیے آتی ہے، مؤنث کے لیے، ہن لبا وہ پردہ ہے، لکم تمہارے لیے، وہ انتم دیکھیں ضمیر آ رہی ہے مخاطب کی، اور تم لباس لہن پردہ ہو ان کے لیے، ہن ان کے لیے، یہ ضمیریں یہ یاد رکھیے گا، ہو ہما ہم، کا کما کم یینا، مذکر کی ہو گئی، اب مونس کی پڑھتے ہیں، ہا ہما ہن، ہا اس ایک عورت کا، ہو ہما ان دو، ہن ان سب کا، اب دیکھیں یہاں آ رہا ہے ہن ہن، علیم اللہ یعنی وہ تمہارا لباس ہے، تم ان کا لباس ہو، علیم اللہ اللہ کو معلوم ہے، علیمہ فعل ماضی کا صیغہ ہے، علیم اللہ کو معلوم ہے، انکم کہ تم کن تم کرتے تھے، تختانون خیانت، خیانت اختیان ان سے خیانت کرنا، انفسکم اپنے نفسوں سے، فتح واپس توبہ قبول کر لی، علیکم تمہاری، وعفا اور معاف کر دیا، عنکم تم کو، فالآنا سو اب، الانا یہ آتا ہے، یہ لفظ آتا ہے، ہاں یہ وقت کے لیے آتا ہے یہ لفظ، یعنی وقت زمان کے لیے آتا ہے، زمانے کے لیے، یعنی آپ کہہ رہے ہیں نا ابھی ابھی میں کہہ رہا ہوں ابھی کھانا کھاؤ، ابھی ابھی، جب ابھی کی بات کرتے ہیں تو لفظ آن آتا ہے، آلان ابھی، فالآن سو اب، فا کا معنی سو، الان اب، باشرو ہننا مل لیا کرو ان سے، ہننا ضمیر کس کی طرف لوٹ رہی ہے، وہ پیچھے الا نسائکم عورتوں کی طرف، یعنی مل لیا کرو، مباشرت کر لیا کرو ان سے، یعنی عورتوں سے، وابتغوا اور طلب کیا کرو، وابتغوا یعنی تلاش کیا کرو، ابتغاء کہتے ہیں تلاش کرنے کو، ابتغوا اور تلاش کیا کرو، ما کتب اللہ جو لکھ دیا اللہ نے، لکم تمہارے لیے، وکلو اور کھاؤ، وشربو اور پیو، امر کا سیگا، وشربو پھر شربہ کا مطلب ہوتا ہے پینا، وشربو اور پیو، حتیٰ یہ تبینہ جب تک کہ صاف ظاہر ہو جائے، یہ تبینہ فعل مضارع کا سیگا ہے، یہاں مانا ہے یہ تبین ظاہر، جب تک کہ صاف ظاہر، لکم الخیط تمہارے لیے، دہاری، الابیض سفید، خیط داغے کو کہتے ہیں، سلائی کو بھی کہتے ہیں، اسی سے بنا ہے خیاط، یعنی درزی، ٹیلر جس کو کہتے ہیں آپ، درزی کو خیاط، عربی میں خیاط کہتے ہیں، اسی سے بنا ہے خیطو دہاری، یعنی دھاگا سفید، خیط الابیض، ابیض سفید کو کہتے ہیں، من الخیط الاسود، اسود کالے کو کہتے ہیں، سیاہ، اب دیکھیں، الخیط الابیض من الخیط الاسودی تمہارے لیے دہاری سفید، دہاری سیاہ سے، فجر کے، من الفجری فجر کے وقت، یعنی جب تک اس وقت تک کھاؤ پیو، یہ رمضان کے روزوں کی بات ہو رہی ہے، اس وقت تک کھاؤ پیو جب تک کالا داغا سفید داغے سے جدا نہ ہو جائے، سفید داغا کالے داغے سے جدا نہ ہو جائے، ثم اتمو پھر پورا کیا کرو، اتمو امر کے سے پھر پورا کیا کرو، سیامہ روزوں کو، الی اللیل رات تک، ولا تباشرون اور مباشرت نہ کیا کرو ان سے، یعنی عورتوں سے، وانتم جب کہ تم عاکفون معتکف ہوا کرو، یعنی اعتکاف کی حالت میں ہوا کرو، معتکف ہو یعنی اعتکاف میں بیٹھے ہو، فی المساجد مسجدوں میں، تل کا حدود اللہ یہ حدیں ہیں اللہ کی، فلا تقربوا سو پاس بھی نہ پھٹکو ان کے، یعنی ہاں عورتوں کی طرف ہو رہے ہیں، یعنی عورتوں کے قریب بھی نہیں جانا رمضان میں، یہ میں آگے سمجھاؤں گا، تقربوا، اچھا کذالک اسی طرح، یبین اللہ یہ بیان کرتا ہے اللہ اپنی آیتیں، آیاتی للناس لوگوں کے لیے، لعلہم تاکہ تم یتقون بچتے رہو، ولا تاکلوا اور نہ کھاؤ، اموالکم اپنے اموال، بینکم آپس میں، بینا درمیان کو کہتے ہیں، یعنی آپس میں، بینکم درمیان میں، آپس میں، بالباطلی ناجائز طور پر، باطل طور پر، وتدلو اور نہ پہنچاؤ، یدلو اور دلوون کا مطلب ہوتا ہے پہنچنا، ایک چیز کا دوسری چیز تک پہنچنا، وتدلو اور نہ پہنچاؤ، بہا ان کو، الی الحکامی حاکموں تک، لتاکلوا تاکہ کھا جاؤ، فریقاً کچھ حصہ، من اموال الناس لوگوں کے مال، بالاسمی گناہ سے، نہ حق، وانتم تعلمون حالانکہ تم جانتے ہو، بالکل مختصر اس کی تفسیر بیان کریں گے، ٹائم نہیں ہے،
देखें, पीछे किसास का मामला था, यानी कत्ल के बदले कत्ल। उस रुकू को आपने देखना है, जो कल क्लास के अंदर शरीक नहीं हुए वो भी उसको देख लें, उसकी तफसीर भी पढ़ लें। आज रोज़ों के मुताल्लिक आयत नंबर 183 183 यहाँ से शुरू हो रही है। यानी अल्लाह कहते हैं यहाँ, आपको पता है जितनी इबादतें फ़र्ज हैं उनमें से एक इबादत ऐसी है कि वो भी फ़र्ज है दीगर इबादत की तरह, वो रोज़े की इबादत है। यानी रोज़ा भी फ़र्ज है जिस तरह नमाज, हज और ज़कात फ़र्ज है। फरमाया कि हमने तुम पे रोज़े फ़र्ज किए गए। और फरमाया कि सिर्फ तुम पे फर्ज नहीं किए गए बल्कि तुमसे पहली उम्मतों पर भी रोजे फर्ज थे। ऐसे फर्ज नहीं थे जैसे हमारे यहाँ मुख्तलिफ उम्मतों के रोजा रखने की हालत भी मुख्तलिफ होती थी। तो फरमाया कि तुमसे पहले जिस तरह लोग थे, मिन कबलिकुम लअल्लकुम तत्तकून, उन पर भी रोजे फर्ज किए गए। अब सवाल पैदा होता है, या अल्लाह ये क्यों आपने हमें सुबह से लेकर शाम तक भूखा रखा? बिल्कुल मुख्तसर बयान कर रहा हूँ क्यों भूखा रखा है। जवाब ये है, लअल्लकुम तत्तकून, शायद कि तुम परहेजगार बन जाओ, तकवा इख्तियार कर लो। अब किससे कहते हैं तकवा? देखें, आसान लफ्जों में आपको समझाता हूँ। इसलिए फरमाया रोजा रखने का फायदा ये होगा कि तकवा इख्तियार करोगे, यानी कि गुनाहों से बचोगे। क्या मतलब? मतलब ये है कि आप सुबह सेहरी से लेकर मगरिब की अजान तक, यानी मगरिब सूरज गुरूब होने तक भूखा रहते हैं। अब हलाल चीजें भी, आम दिनों में पानी पीना हलाल है, दूध पीना हलाल है, गोश्त खाना हलाल है, सब्जी खाना हलाल है, बीवियों के पास आना जाना, ये तमाम चीजें हलाल हैं। लेकिन रोजे आते ही ये हलाल चीजें भी क्या हो गई? हराम हो गई। अब अल्लाह ये बताना चाहता है कि जिस तरह इस वक्त में हलाल चीजें भी हराम हो गई और तुम हराम से बचते हो, कि पानी पी लिया रोजा टूट जाएगा, खाना खा लिया रोजा टूट जाएगा, और इस तरह कोई ऐसा काम कर लिया तो रोजा टूट जाएगा। अल्लाह बताना चाहता है पूरा साल ऐसे ही रहो, यानी हराम चीजों से बचो, सूद से बचो, कत्ल से बचो, गालम गलौज से बचो, हर बुरे काम से बचो, ऐसे जैसे कि तुम रोजे के अंदर बचते हो। ये फायदा है रोजा रखने का। और मेडिकली एतबार से, अगर आप 10-12 घंटे साल में 30 दिन या 35 दिन आप भूखा रहते हैं, तो साइंस हमें कहती है, डॉक्टर हमें कहते हैं कि इंसान के मैदे के लिए, स्टमक के लिए बहुत अच्छा है ये, और रहना चाहिए। फिर उनको जब पता चलता है ये तो कुरान में, इस्लाम में, दीन में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये तो मुसलमानों का रवाज है कि वो साल में 30-35 दिन तकरीबन भूखे रहते हैं, तो वो हैरान हो जाते हैं कि जो आज हमारी तहकीक है वो 1500 साल पहले ही हो चुकी है। बहरहाल, आगे फरमाया, आगे अब रोजे के अहकाम बयान कर रहे हैं, यहाँ से मसाइल शुरू है। फरमाया कि अगर फमन का नमे को मरीज न वाला सफर फ़ायदा तो मैंने अय्यामिन उखर, अगर तुम में से कोई मरीज हो, यानी इतना बीमार हो कि रोजे ना रख सके, उसको चाहिए कि फिर ना रखे। क्यों? जान पर जुल्म करना ये नहीं है। रोजा आप बाद में भी रख सकते हैं, लेकिन अगर आप मर गए बेहतियाती में, रोजा रख के भूख की वजह से प्यास में मर गए, तो फिर आइंदा रोजे कौन रखेगा? इसलिए अल्लाह ने कहा कि जो मरीज है या जो सफर पे है, सफर से मुराद ये नहीं है कि आधे घंटे 20 मिनट के फासले पे नहीं, सफर से मुराद ये है कि आजकल के हिसाब से 78, यानी 78 किलोमीटर अपने घर से दूर होना। अपने घर से दूर से मुराद ये नहीं है अपने गांव नहीं, किसी ऐसे इलाके में जहां आपका अपना जाति घर नहीं है, जहां आपका अपना घर नहीं है, आप सफर में। तो कितना सफर है? तकरीबन 78 किलोमीटर, और मीलों के हिसाब से 48 मील, यानी 48 मील, और किलोमीटर के हिसाब से 78। इतना आप दूर हैं, या आप क्या है, मरीज है, बहुत सख्त बीमार है। फरमाया कि अब तुम रोजे न रखो, फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, तो वो उस गिनती को दूसरे दिनों में आप पूरा कर लो, जितने रोजे रह गए बीमारी में, जब ठीक हो जाओ तो फिर उतने रोजे रख लो। आगे ये समझ, ये रोजों के मतलब ये मसाइल याद रखना। फिर आगे क्या है? फरमाया वअलल्लज़ीना युतीकून फिद्यतुन तआम मिस्कीन, और फरमाया और जो इस अमर की ताकत रखेंगे वो फिदिया दे सके, तो उनके जिम्मे एक मिस्कीन को खाना खिला देना है। अब सुने ये बात, ये रोजे का फिदिया, पहले जब रोजे नए नए फर्ज हुए थे ना इस्लाम में, तो उस वक्त रोजों की तरगीब देने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बल्कि ये हुक्म था कि जो रोजा ना भी रखना चाहे तो खैर है, बेशक सेहतमंद हो, रोजा नहीं रख सकता, दिल नहीं चाहता ये वो, तो वो रोजा ना रखे, उसकी जगह फिदिया दे दे। लेकिन जब आयत, अगली आयत उतरी ना, फमन शाहिद मिनकुम अश-शहरा, लेकिन अब जो इस महीने को पाले, यानी बाद का हुक्म है, तो वो फिर रोजे जरूर रखेगा। अब ये ऐसा नहीं कर सकता जो कहे जी मेरा दिल नहीं चाहता, मैं नहीं रख सकता, मैं भूखा प्यासा नहीं रह सकता, तो मैं रोजा नहीं रखता। नहीं नहीं, फरमाया ये फर्ज है, ऐसे जैसे नमाज है, अब तुम्हें रोजा रखना पड़ेगा। तो फरमाया बहरहाल रोजे का फिदिया कितने है?
ایک روزے کا فدیہ ہے 2.25 سیر گندم، تقریباً آج کل کے حساب سے 350 400 روپے بنتا ہے۔ وہ آپ ایک مسکین کو ایک کا دیں گے، جتنے روزے چھوڑے ہیں اتنا آپ اتنے مسکینوں کو دیں گے، وہ بھی پوچھ کے دیں گے کہ وہ مستحق ہے کہ یا نہیں ہے، مسکین ایک مسکین کو۔ فمن تطوع خیر فهو خیر له، پھر اگر کوئی شخص خوشی سے نیکی کا کام زیادہ کرے تو وہ اس کے لیے بہتر ہے۔ کیا مطلب ہے؟ آپ کہیں گے یہ آیت اس کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اس کے ساتھ یہ تعلق ہے کہ اگر آپ مثال دے رہا ہوں، فار ایگزامپل 400 روپے بن رہا ہے ایک روزے کا فدیہ، آپ خوشی سے کہتے ہیں نہیں یار دین کا معاملہ ہے، میں 450 دوں گا، بلکہ میں 500 600 روپے دوں گا، تو یہ فرمایا یہ نیکی ہے اور یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے، خیر اللہ، یہ تو تمہارے لیے بہتر ہے۔ دیکھیں، مسجد میں اگر آپ مہینے کا اپنے قریب مسجد میں آپ 500 روپے بیچتے ہیں، امام صاحب کی تنخواہ، قاری صاحب کی، یا مسجد کی بجلی کا بل، یہ وہ، تو آپ کہتے ہیں نہیں اس بار میں 700 روپے بیچوں گا کیونکہ میرا اللہ بھی تو مجھے زیادہ دے رہا ہے، فرمایا یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے مثال کے طور پہ جس سے پڑھ رہے ہیں یا جتنی فیس ہے آپ کہیں جی میں اتنی ہی دوں گا، یا آپ مسجد میں 500 دیتے ہیں آپ کہتے ہیں میں 500 ہی دوں گا، کسی غریب کو آپ مہینے کا 1000 دیتے ہیں آپ کہتے ہیں میں 1000 ہی دوں گا، نہیں، فرمایا اگر اس سے تم بڑھا لو بہتر کر لو فهو خیر لو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ فرمایا وان تصوموا خیر لکم ان کنتم تعلمون، اگر روزے تم خود رکھو تو یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے، یعنی روزے رکھ لینا پھر یہ سے بہتر ہے کیونکہ اس میں ثواب زیادہ ہے۔ شہر رمضان الذی انزل، اب آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں رمضان بہت پیارا مہینہ ہے، اس لیے کہ اس کے اندر ایک بات یہ ہے کہ اللہ نے پورا قرآن، بیت العزت اور بیت العظمت، یہ پہلے آسمان کا نام ہے، ایک رات میں اللہ نے یہ آسمان پہ اتارا، اور تھوڑا تھوڑا پہلے آسمان سے 23 سال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئے 23۔ ٹھیک ہے، یہ میں مختصر کر رہا ہوں۔ فرقان کا مطلب ہوتا ہے قرآن پاک کا دوسرا نام ہے، فرقان کہتے ہیں حق اور باطل کے درمیان فیصلہ کرنے والا، یہ ظاہر سی بات ہے قرآن بھی فیصلہ کرنے والی کتاب ہے تو اس لیے یہ اس کو فرقان بھی کہا جاتا ہے۔ یہ آگے یہی ہے فمن شاہد منکم الشہر، یعنی جس نے یہ مہینہ پا لیا وہ روزے رکھے گا۔ پھر بتایا جا رہا ہے کوئی مریض ہو یا بے سفر میں ہو تو وہ روزے نہ رکھے، بعد میں رکھ لے، یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تعالیٰ ہر انسان سے چاہتے ہیں یہ مشکل میں نہ پڑے، تنگی میں نہ پڑے، مصیبت میں نہ پڑے، بلکہ یہ آسانی میں رہے، وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور یہ رعایت اس لیے بھی ہے تاکہ تم یہ گنتی پوری کر سکو، اور تاکہ اللہ کی عظمت بیان کرو کہ اس نے تمہیں ہدایت دی ہے، اور تاکہ تم اس کا احسان مانو۔ وہی آگے بہت پیاری بات ہے، بہت پیاری آیت ہے، یہ یاد رکھیے گا 186، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، اچھا فرمایا کہ اے نبی جی، اے نبی جی، جب آپ سے یہ لوگ میرے بارے میں پوچھیں کہ اللہ ہمارے قریب ہے یا اللہ ہم سے دور ہے، تو پھر ان کو بتا دینا فَإِنِّي قریب، اے لوگو اللہ تو آپ کے قریب ہے۔ ہوا یہ تھا کہ بعض فرماتے ہیں حسن بصری کی روایت ہے کہ ایک صحابی نے پوچھا تھا یا رسول اللہ این ربنا، ہمارا رب کدھر ہے، کہاں ہے ہمارا رب؟ تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، کوئی جواب نہیں دیا، تو یہ وہی نازل ہوئی، یہ آیت نازل ہوئی کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، جب آپ سے کوئی نبی پوچھے کہ اللہ کدھر ہے، بتانا کہ فَإِنِّي قریب، میں تو تمہارے بہت زیادہ قریب ہوں۔ دوسری آیت میں ہے، آگے جا کے آپ پڑھیں گے 26ویں پارے میں، کہ فرمایا کہ اللہ تمہاری شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے، شہ رگ یہاں ہوتی ہے گردن کے قریب، تو اللہ تو تم سے اتنا قریب ہے۔ اجیب دعوت داعی اذا دعانی، فرمایا جب بھی تم اللہ سے دعا مانگتے ہو اللہ تمہاری دعاؤں کو ضرور قبول کرتا ہے، وہ تمہیں چاہیے کہ فلیستجیبوا لی، تم مجھ سے مانگو، تم میرا حکم مانو، ولیؤمنوا بی، اور ایمان لائیں مجھ پر۔ ایک منٹ، لعلہم یرشدون، تاکہ وہ سیدھا راستہ اختیار کریں۔ اب آگے ایک اور مسئلہ شروع ہو رہا ہے کہ پہلے شروع رمضان کے اندر یہ مسائل ہے، قرآن کریم ہر طرح کے مسائل کو بیان کرتا ہے، ٹھیک ہے، اسلام، اور اللہ خود فرماتے ہیں کہ اللہ مسائل بیان کرتے ہوئے اللہ شرماتا نہیں ہے، قرآن و حدیث مسائل بیان کرتے ہوئے شرماتے نہیں، چونکہ شرم کے اندر اگر شرم کی گیم کھیلنا شروع ہو جائے تو پھر نہ آپ کا روزہ ٹھیک ہو سکتا ہے، نہ آپ کی نماز ٹھیک ہو سکتی ہے، نہ آپ کے مسائل، تو قرآن ہر طرح کے مسائل بیان کرے گا۔ احل لکم، یہ آگے یہ بھی ایک مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے کہ شروع کہ جب اس رمضان کے روزے فرض ہو رہے تھے تو اس وقت ایک معاملہ یہ تھا کہ نیا نیا اسلام تھا اور نئے نئے روزے فرض ہوئے تھے، تو اس وقت یہ تھا کہ رات کو بھی ایک تو کھانا پینا بھی حرام تھا اور اس طرح بیویوں کے قریب جانا یہ چیز بھی حرام ہی تھی۔ اب چونکہ کئی صحابہ، پھر یہ لمبی تفصیل ہے کہ کئی صحابہ سے یہ برداشت نہ ہو سکا کہ وہ انہوں نے رات کو اٹھ کے کھانا پینا بھی شروع کر دیا اور بیویوں کے قریب بھی چلے گئے، تو یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جب یہ پہنچ گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری، فرمایا احل لکم لیلۃ الصیام الرفث، حلال کیا گیا تمہارے لیے روزوں کی راتوں میں مشغول ہونا الی نسائکم، اپنی عورتوں سے، یعنی اب جائز ہے، پہلے یہ جائز نہیں تھا اب جائز ہے۔ رفس کہتے ہیں بھئی کسی بھی طرف سے کھیلنا کودنا جو بھی ہو، یعنی ہر طرح سے فائدہ اٹھانا خواتین سے، ہن لباس لکم، یہ اس لیے کہ عورتیں تمہارا لباس ہے، تم ان کے لباس۔
तुम उनका लिबास हो। मर्द औरत का, औरत मर्द का लिबास है। ये आयत आप हर जगह सुनेंगे भी, पढ़ेंगे भी। देखें इसका मफहूम समझने की जरा कोशिश करें। ये लिबास क्यों कहा गया है? अल कुरान एक लफ्ज बयान करता है, कई मानी निकलते हैं। लिबास इसलिए बयान किया गया है कि देखें, हमारा लिबास हमारे जिस्म पे है, तो ये हमें एक फायदा ये देता है कि हमें बाहर से आने वाली ठंडी हवाओं और गंदे जर्रात से हमारे जिस्म को बचाता है। तो फरमाया औरत को चाहिए कि मर्द पर लगे इल्जामात और उस पर आई हुई मुसीबत परेशानियों को भी बचाए। मर्द को भी चाहिए कि औरत के साथ इसी तरह करे, यानी औरत को भी बचाए। दूसरा लिबास का फायदा ये है कि ये हमारे जिस्म के जरूरी आज़ा को, यानी शर्म हया वाले आज़ा को छुपाता है। तो औरत को भी चाहिए कि मर्द के तमाम उयूब को छुपाए, तमाम बुरी अच्छी चीज़ों को छुपाए। और मर्द को भी चाहिए इसी तरह ख़वातीन पर पर्दा रखे, जिस तरह ये तुम्हारे जिस्म का पर्दा, ये तुम्हारा लिबास है। और भी उसके कई मानी हैं। और यानी ये माना ये भी हो सकता है कि लिबास हमारे जिस्म से चिमटा हुआ है, तो शोहर और बीवी को भी चिमटा हुआ रहना चाहिए और प्यार और मोहब्बत की इंतहा करनी चाहिए। क्योंकि जब ये चीज़ें हमारे माशरे से ख़त्म होगी, शोहर और बीवी का रिश्ता कमज़ोर होगा, तो माशरा सोसाइटी खोखला हो जाएगा, किसी काम का नहीं रहेगा। अगर ये हमारे घर ठीक हो जाए, हमारे ये जो रिश्ते हैं ये ठीक हो जाएं, बहुत कुछ संवर सकता है, बहुत कुछ अच्छा हो सकता है। आप दूसरों पे गिले करना ये छोड़ देंगे। बहरहाल अलिमल्लाहु अन्नकुम कुंतुम तख्तानून अनफुसकुम, अब्बास साहबा से बर्दाश्त न हुआ, तो अल्लाह ने कहा कि मुझे मालूम है कि तुमसे खयानत हो चुकी है, लेकिन मैंने तुम्हें माफ़ किया, वाफ़ अन्कुम, और तुम्हारी तौबा फताह अलैकुम, तुम्हारी तौबा के कबूल कर ले। फल आना, बस अभी ये काम करो, बाशरून, मिल लिया करो उनसे, यानी औरतों के करीब चले जाया करो। वब्तगू, और तलाश किया करो, मा कतब अल्लाहु लकुम, जो तुम्हारे लिए लिख दिया अल्लाह ने, जो ला तुम्हारे लिए अल्लाह ने मुकर्रर कर दी है। यानी और तो मर्द और औरत का मिलाप सिर्फ इसलिए नहीं है कि अपनी ख्वाहिश पूरी करें, नहीं, बल्कि ये तो नस्ल इंसानी की बका भी है, नेक औलाद का ये एक जरिया भी है। वकुलू वश, फरमाया खाओ पियो, हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयद। ये भी एक मसला बयान किया जा रहा है कि जब तक काला धागा सफेद धागे से जुदा ना हो जाए। क्या मतलब जुदाई का? यानी रात खत्म हो के सुबह जब तुलू होगा ना, उस वक्त तक खा भी सकते हो, बीवियों के करीब भी जा सकते हो, उसके बाद नहीं। मिनल फज्र, फजर के वक्त तक, यानी तुलू फजर तक खाना पीना भी रात को जायज़ है और हर तरह के मामलात जायज़ है। पर मैं अब रोज़ा रखना कहाँ तक है? सुम्मा अतिमुस्सियाम इलल लैल, रात तक रोज़े को रखना है। वला तुबाशिरुन्ना, और मुबाशरत न किया करो उनसे, वहाँ तुम आके पूरे फिल्म मसाजिद। ये भी एक मसला बयान किया जा रहा है कि जब तुम एतकाफ की हालत में हो, तो शोहर और बीवी का मिलना, मिलने से मुराद ये नहीं है कि सामने आ जाना, नहीं, यानी जो आपस के ताल्लुकात होते हैं वो कायम करना ये जायज़ नहीं है। क्यों? मस्जिद के अंदर, एक तो ये है कि मस्जिद के अंदर ये काम नहीं हो सकता। दूसरी बात ये है कि जब जाहिर सी बात है, शोर जब मर्द मस्जिद के अंदर इत्काफ करेगा, तो इत्काफ की हालत में वो मस्जिद से बाहर जा ही नहीं सकता, जाएगा इत्काफ टूट जाएगा। तो अब जाहिर सी बात है, बीवी के करीब जाने के लिए भी नहीं जा सकता, तो इसलिए ये काम ही नहीं होगा। तिल का हदूदुल्लाह फला तकरबुआ, ये हदें हैं, ये हदूद हैं, फला तकरबुआ, तो इन चीज़ों के पास भी मत पटकना, यानी खवातीन के पास भी मत जाना, चूंकि ये इत्काफ भी टूट सकता है और रोज़ा भी टूट सकता है। कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु आयातिही, इसी तरह बयान करता है अल्लाह अपनी आयतें लोगों के लिए, लअल्लहुम यत्तकून, ताकि वो बचते रहें। वला तअकुलू अमवालकुम, और आपस में नाहक एक दूसरे का माल न खाओ, और न माल को हुक्काम तक इस नीयत से पहुंचाओ कि लोगों के माल में से कुछ नाजायज़ तरीकों से खा जाओ, हालांकि तुम जानते हो। यानी आपस के अंदर एक दूसरे का माल हड़पना, यानी ये मेरा है उस, हालांकि उसका है, एक दूसरे की विरासत खा जाना, एक दूसरे के माल पे कब्जा कर लेना, ये भी दुरुस्त नहीं है, और ये गुनाह का काम है। तुम तालमून, हालांकि हर बंदे को पता है ये चीज़ मेरी है और ये चीज़ मेरी नहीं है। अब ये जो आयात हैं, ये जो मसाइल हैं, जाहिर सी बात हम खुलकर बयान भी नहीं कर सकते। और दूसरी बात ये भी है कि इतना वक्त नहीं होता कि हम एक एक मसले को गहराई से पढ़ें। आप दीगर तफसीर का भी मुताला कर सकते हैं। पूरा टाइम हो चुका है अभी, ये वैसे भी जूम 40 मिनट से ऊपर क्लास नहीं लगने देता, यहाँ तक आप याद कर लें।